Assalamualaikum, what's up and welcome back to another video. I hope you are all doing well, fantastic and fabulous. If you're new here on my YouTube channel, my name is Umar Hassan and I'm doing Master of Business Analytics in Australia. I'm a full-time student in Australia. If you have any questions regarding Australian student visa, immigration, anything related to Australian student visa, skilled visa, employer sponsor visa, you can ask me in a comment. और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल जो वीडियो की थोड़े से उसके बारे में बताता हूँ. मैं एजुकेशन के रिलेटेड वीडियो बनाता हूँ, ऑस्ट्रेलिया इमिग्रेशन के रिलेटेड वीडियोस बनाता हूँ. तो मैं आपको सबसे लाजमी सब्सक्राइब माई चैनल, बिकॉज के जो 90% लोग हैं जो मेरे व्यूवर्स हैं वो उन्होंने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया हो, और 10% जो है उन्होंने मुझे सब्सक्राइब किया है, वो जो मेरे व्यूवर्स हैं. तो आज का जो टॉपिक है उसके बाद हम बात करें कि डोंट बिलीव योर एजुकेशन कंसल्टेंट ब्लाइंडली. तो आप ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि जो नए स्टूडेंट्स ऑस्ट्रेलिया के अंदर आते हैं या तो ऑन शोर हैं या ऑफ शोर हैं, तो वो बहुत ज़्यादा ट्रैप में आ जाते हैं. जो एजुकेशन एजेंट हैं, जो कंसल्टेंट हैं, उनके ट्रैप में आ जाते हैं. ये ट्रैप कैसे वो आपके साथ करते हैं, आपको कॉन्शियसली या अनकॉन्शियसली आपको पता ही नहीं चलता कि आपके साथ वो मतलब कि आपकी फीचर्स के साथ कैसे खेल रहे हैं. मैं आपको छोटी सी स्टोरी सुनाता हूँ. जब मैं मतलब फिगर आउट कर रहा था कि मैंने एजुकेशन के लिए कहाँ जाना है, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, कनाडा, यूरोप, इंग्लैंड वगैरह में कहाँ जाना है, तो मैं बहुत ज़्यादा कंसल्टेंट के पास पाकिस्तान के अंदर गया. जो मैं किसी का नाम भी मेंशन नहीं करना चाह रहा. तो उन्होंने हर बंदे के पास डिफरेंट इंफॉर्मेशन, माइट बी दे हैव राइट इंफॉर्मेशन, बट वो जो डिलीवर कर रहे थे वो डिफरेंट इंफॉर्मेशन डिलीवर कर रहे थे अकॉर्डिंग टू देयर मोनेटाइज्ड और तरीके से, जहाँ से उनको ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट होता था उसके बारे में वो इन्फॉर्मेशन देते थे. जो एक्चुअल इन्फॉर्मेशन होती थी, जो स्टूडेंट के बेनिफिट, जो स्टूडेंट के रिलेटेड होती थी, वो जो स्टूडेंट की बेनिफिट होता था वो आपको बस वो इन्फॉर्मेशन नहीं आती. ये ही मतलब एक लम्हे फिक्रिया है कि आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन नहीं आती. तो आप प्रॉपर इन्फॉर्मेशन कैसे गेट कर सकते हैं आप, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के अंदर ये अनफॉर्चुनेटली एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है कि आप अपनी जो प्रोफाइल है, जो अपनी आप एप्लीकेशन है, किसी भी यूनिवर्सिटी के अंदर डायरेक्ट नहीं कर सकते, अप्लाई नहीं कर सकते. आपको एजुकेशन कंसल्टेंट और एजुकेशन जो एजेंट हैं उनके थ्रू ही अप्लाई कर सकते हैं, आप डायरेक्ट अप्लाई नहीं कर सकते. तो ये एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है ऑस्ट्रेलिया के अंदर. तो अगर आप किसी भी बैचलर में आना चाहते हैं या मास्टर्स के अंदर आना चाहते हैं या पीएचडी के अंदर आना चाहते हैं, तो पहले आप अपनी रिसर्च करें, आपको किस फील्ड के अंदर आना है. फील्ड के अंदर आने से पहले सबसे पहले अगर आपका जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो सेटलमेंट है, सेटलमेंट क्या है पहले हम बात करते हैं सेटलमेंट की, फिर उसके बाद में बात करते हैं किसी दूसरे ऑब्जेक्टिव की. पहले आपका एक ऑब्जेक्टिव, दो ऑब्जेक्टिव होते हैं बाहर जाने के. या तो आप गुड एजुकेशन करना चाहते हैं और वापस अपने मुल्क में आना चाहते हैं, या दूसरा ऑब्जेक्टिव है या आप वहाँ पे ही सेटल होना चाहते हैं किसी भी मुल्क के अंदर. तो पहले ऑब्जेक्टिव की हम बात करते हैं कि आप गुड एजुकेशन करते हैं और फिर यहाँ की जो जॉब मार्केट है उसके एक्सपीरियंस लेके आप अपने मुल्क में जाते हैं. तो वहाँ पे आप अपना काम शुरू करते हैं, कोई भी बिजनेस शुरू करते हैं या किसी फर्म के साथ एज आप एम्प्लॉय काम करते हैं. तो ये एक डिफरेंट ऑब्जेक्टिव है. जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो बहुत ज़्यादा, जो मेजॉरिटी लोगों का ऑब्जेक्टिव होता है वो सेटलमेंट का होता है कि ऑस्ट्रेलिया के अंदर आने के बाद या कनाडा के अंदर आने के बाद एजुकेशन लेके, एक्सपीरियंस लेके, तो यहाँ पे ही सेटल होना है. तो इस ऑब्जेक्टिव के बारे में, जैसे कि आप अपना कोर्स कोई भी फील्ड जो चूज़ करते हैं, सबसे पहले आप होम जो ऑस्ट्रेलिया, हम आज ऑस्ट्रेलिया के बारे में बात कर रहे हैं, तो होम अफेयर की जो वेबसाइट है वहाँ पे जाएं. वहाँ पे डिमांड डिफरेंट जो लिस्ट होती हैं, ऑक्यूपेशन लिस्ट को भी बोलते हैं, डिमांड लिस्ट भी बोलते हैं, तो इस तरह की जो लिस्ट वहाँ पे होती है. तो वहाँ पे सबसे पहले आप देखिए जो आप ऑक्यूपेशन, जो आप एजुकेशन करना चाह रहे हैं, जो आप अपनी जो भी फील्ड के अंदर आना चाहते हैं, जो भी डिग्री करना चाह रहे हैं, उसके बाद जो आपका ऑक्यूपेशन बनता है वो डिमांड लिस्ट में है या नहीं. अगर तो डिमांड लिस्ट के अंदर है, जैसे कि लेट फॉर एग्जांपल अगर आप यहाँ पे आना चाहते हैं, बिजनेस एनालिटिक्स करना चाहते हैं, तो वहाँ पे आप जाके देखें डिमांड लिस्ट के अंदर IST बिजनेस एनालिस्ट वहाँ के अंदर ऑक्यूपेशन में है, या IST बिजनेस एनालिस्ट, इस तरह की जो ऑक्यूपेशन है वो आपकी डिमांड लिस्ट या ऑक्यूपेशन लिस्ट में है या नहीं. अगर तो है तो ये तो आपका जो है 50-60% आपका जो है वो प्रॉब्लम ख़त्म हो जाती है.
اس کے بعد جو مسئلہ آتا ہے کہ آپ کو یونیورسٹی کیسے چوز کرنی ہے. یونیورسٹی جو آپ کے ایجوکیشن جو ایجنٹ ہے, جو کنسلٹنٹ ہے, وہ آپ کو وہی ریکمینڈ کرتے ہیں جہاں سے ان کو زیادہ ہی کمیشن ملتا ہے. تو میرے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا. تو مطلب کہ مجھے اتنا وین آئی واز اپلائنگ مجھے اتنا زیادہ اس کی ڈیپتھ کے بارے میں نہیں پتا تھا. جیسے ہی یہاں پہ آ کے اس کے بارے میں چیزیں مطلب جیسے آپ مارکیٹ کے اندر یا اس چیز کے اندر چل جاتے ہو تو پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ نے کیا کھویا کیا پایا. تو جب میں اپلائی کر رہا تھا تو مجھے اتنی زیادہ اویئرنیس نہیں تھی اس چیز کے اندر کہ مطلب مجھے کون سی یونیورسٹی کے اندر جانا ہے یا کسی اندر کے. میں بس جو بھی مجھے ایجوکیشن ایجنٹ یا کنسلٹنٹ جو بھی ریکمینڈ کر رہے تھے تو میں اس کو اپنی جو پریفرنس لسٹ میں تھا اس میں لکھ رہا تھا. تو آپ کو ہمیشہ وہی چیز وہ بتاتے ہیں جس میں ان کا زیادہ کمیشن ہوتا ہے. تو وہ پھر جب آپ ادھر آ جاتے ہیں, جب کسی ملک میں بھی چلے جاتے ہیں, آپ جب اپنا اسٹڈی کنٹینیو کرتے ہیں تو پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ وہ کورس آپ کی پی ایل ایس میں ہے ہی نہیں, اور وہ جو یونیورسٹی ہے وہ مطلب کہ بہت زیادہ ایکسپینسو ہے. وہ پھر آپ کو پیچھے سے پیسے منگوانے پڑتے ہیں, یہاں پہ آپ کو بہت زیادہ ہارڈ ورک کرنا پڑتا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں, میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ آنے سے پہلے یہ ساری چیزیں آپ اپنے جو ہے پروفائل میں کنسیڈر کر لیں, وہ اپنے آپ کے اندر برین کے اندر ہو. تو سب سے پہلے جو اس جو ویڈیو کا جو مین جو آبجیکٹیو اور جو مین موٹیو ہے کہ ڈونٹ ٹرسٹ بلائنڈلی آن یور ایجوکیشن کنسلٹنٹ. تو ایک تو سب سے پہلے یہ ہے. دوسرا, اپنا کورس آپ بلائنڈلی مت چوز کیجیے. جو آپ کا جو ایجوکیشن کنسلٹنٹ کہہ رہا ہے وہ آپ اپنا مت چوز کیجیے. جو آپ کی پریویس جو آپ کی اسٹڈی ہے اس کے ساتھ یا تو میچ کر رہا ہے, تو یا وہ اگر ڈیمانڈ لسٹ میں ہے, وہ پی آر لسٹ میں ہے. فار ایگزامپل کچھ کیسز ایسے بھی ہوتے ہیں, ایک اور سناریو آپ کو بتاتا ہوں کہ اس نے پیچھے کچھ اور پڑھا ہوتا ہے, کامرس پڑھی ہوتی ہے, تو یہاں پہ آ کے وہ نرسنگ یا اس طرح کی جو اس نے پیچھے اس کا بیک گراؤنڈ ہوتا ہی نہیں ہے تو وہ پڑھتے ہیں, تو وہ اس کے لیے کافی زیادہ مشکل ہو جاتی ہے. جب یہاں پہ آ کے پڑھتے ہیں تو وہ ایجوکیشن جو ہے کافی زیادہ کمپلیکس ہونا شروع ہو جاتی ہے اس کے لیے. تو یہ بھی ایک سناریو ہے. تو کورس وہ چوز کریں جو آپ پڑھ سکتے ہیں, اور دوسرا کنسلٹنٹ وہ چوز کریں جو آپ جس کے اوپر جو آپ کی فیور کے بارے میں بات کرتا ہے. تو وہ آپ اپنی پرسنل آبزرویشن اور پرسنل ریسرچ کے اوپر دیکھ سکتے ہیں جو ایجوکیشن آپ کے بارے میں بینیفٹ ہو, جو ایجوکیشن کنسلٹنٹ آپ کی بینیفٹ کے بارے میں بات کرتے ہیں. یہ چیزیں میں آپ کو سکھا رہا ہوں. یہ آپ کو چیزیں مطلب کہ آپ کے جو ایجوکیشن کنسلٹنٹ ہیں وہ آپ کو کبھی نہیں بتائیں گے, کیونکہ وہ ان کو صرف کنسرنز ہوتا ہے آپ کے ریونیو کے ساتھ, ان کے ریونیو کے ساتھ, ان کی جو انکم جو آپ سے ان کو ریونیو ملتا ہے. وہ ان کو کوئی کنسرن نہیں ہے آپ کے فیوچر کے بارے میں, ان کو کوئی کنسرنز نہیں ہے آپ کی جو اس فیلڈ کے اندر آپ کو پی آر ملے گی یا نہیں ملے گی. ان کو صرف کنسرنز ہوتے ہیں ان کے پیسے کے ساتھ. تو ڈونٹ بلیو آن یور کنسلٹنٹ بلائنڈلی. اچھا, سب سے پہلے آپ نے جو اپنا جو ایجوکیشن کنسلٹنٹ جو چوز کرنا ہے وہ ویل ریپیوٹیڈ ہو, اور اس کا جو ہے اوور آل مارکیٹ کے اندر ایک اچھا نام ہو. تو سب سے پہلے یہ چوز کرنا ہے. دوسرا, آپ نے جو کورس چوز کرنا ہے وہ آپ کی پی آر لسٹ کے اندر ہونا چاہیے, یا آپ کی جو پریویس اسٹڈی اس کے ساتھ میچ کرنی چاہیے. یہ جو 3-4 چیزیں ہیں. اور ڈیمانڈ لسٹ کو بھی مائنڈ میں رکھنا ہے, اور آئلس کو بھی مائنڈ میں رکھنا ہے. اس طرح کی جتنے بھی آپ نے جو اوور آل ایک جو اسکیچ بنانا ہے وہ ساری چیزیں آپ کے اندر مائنڈ سیٹ کے اندر ہونی چاہیے کہ آپ پراپر ایک پلان کر کے آئیں آپ نے کرنا کیا ہے. لیٹس سو آپ نے کوئی بھی ڈگری جو ارریلیونٹ ہے آپ کے ایجوکیشن کے لیے وہ کبھی بھی آپ نے چوز نہیں کرنی. تو آئی ہوپ یار آپ کو ویڈیو بہت اچھی لگے گی. تو اس طرح کی میں انفارمیٹیو ویڈیو اور آپ کے لیے پروڈکٹیو ویڈیو آپ بناتا رہوں گا. ہوپ فار دا بیسٹ. ہیو اے گڈ ڈے. see you another video. اور don't forget to subscribe my channel. میرے بہت زیادہ جو ویورز ہیں انہوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہوا, تو سبسکرائب my channel, share my video. Hope for the best. Have a good day. See you in another video. Bye bye.